बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ बिनते आदम और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे हक कहने की तौफीक अता फरमाए और मुझे और आप सबको उस हक पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हज़रत सुहैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुमसे पहली कौमों में एक बादशाह था। इसका एक जादूगर था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया, उसने एक दिन बादशाह को कहा कि अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, इसलिए मेरे पास कोई लड़का भेज दिया करे ताकि मैं इसको जादू का इल्म पढ़ा सकूं। बादशाह ने इसके पास एक लड़का भेज दिया जिसका नाम अब्दुल कद्दूस था, जिसको उसने इल्मे जादू पढ़ाना शुरू कर दिया। इसको रास्ता में चलते हुए एक राहिब नजर आया। वो उसके पास बैठ गया और उसके कलाम को सुना तो उस लड़के को राहिब की बातें पसंद आई। अब इसका मामूल बन गया कि जब वो जादूगर के पास आता तो रास्ते में इस राहिब के पास बैठता। देर हो जाने पर एक दिन जादूगर ने उसको मारा तो उस लड़के ने आकर राहिब के पास शिकायत की कि मुझे आज जादूगर ने लेट हो जाने पर मारा है। तो राहिब ने उसे कहा कि जब तुम जादूगर के पास पहुंचो और देर हो जाए तुम्हें पहुंचने में तो उसे कहा करो कि मुझे घर वालों ने रोक लिया है इसलिए देर हो गई, और घर जाने में अगर तुम्हें देर हो जाए तो कहा करो जादूगर ने रोक लिया था इसलिए देर हो गई। इस तरह उसका सिलसिला चलता रहा। एक दिन उसने आते हुए देखा कि एक बहुत बड़े जानवर ने लोगों का रास्ता रोका हुआ है। लोग डर के मारे आगे नहीं जा रहे कि कहीं ये द्यू हेकल जानवर हमें कत्ल न कर दे। ये मंजर देखकर उस लड़के ने सोचते हुए अपने आप से कहा कि आज देखता हूँ कि जादूगर सच्चा और अफजल है या वो राहिब सच्चा और अफजल है। तो उसने एक पत्थर उठा लिया और अर्ज किया, अल्लाह, अगर राहिब का तरीका तुझे जादूगर के तरीके से ज्यादा पसंद है तो इस जानवर को इस पत्थर से हलाक कर दे। ये कहते हुए जब उसने पत्थर मारा तो वो जानवर मर गया। लोग अपनी राह चल पड़े। लड़के ने आकर राहिब को सारे मामले से आगाह किया। राहिब ने कहा कि ऐ मेरे प्यारे बेटे, आज तो मुझसे भी अफजल हो गया है। तू इस मनसब पर पहुंच गया है जो मेरा मुतम्मा नजर था, लेकिन अनकरीब तू मुसीबत में गिरफ्तार हो जाएगा। लेकिन इन आजमाइश की घड़ियों में मेरा अता पता किसी को ना बताना। अब लड़के को ये कुदरत हासिल हो गई कि वो पैदाइशी अंधों और बरस के मर्ज वालों को ठीक कर देता और मुख्तलिफ दवाइयों से लोगों का इलाज करना शुरू कर दिया। बादशाह के पास बैठने वाले एक नाबीना शख्स को जब ये बात मालूम हुई तो बहुत बड़े तोइफ लेकर हाजिर हुआ और कहने लगा, अगर तुमने मुझे शफा दे दी यानी नजर अता कर दी तो ये तमाम कीमती एशिया तोहफे हदिया में तुम्हारे सुपुर्द कर दूंगा। इस जाहिद लड़के ने कहा कि मैं शफा नहीं देता। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उस लड़के ने कहा कि मैं शफा नहीं देता, शफा तो सिर्फ अल्लाह ताला देता है। अगर तुम अल्लाह ताला पर ईमान ले आओ तो अल्लाह ताला से दुआ करूंगा कि वो तुम्हें शिफा अता फरमाए। वो शख्स अल्लाह ताला पर ईमान ले आया और अल्लाह ताला ने इसे शिफा अता फरमा दी। वो शख्स नाबीना से आंखों वाला बन गया। फिर वो शख्स जब जाकर हस्बे मामूल अपने बादशाह के पास पहले की तरह बैठने लगा तो उस बादशाह ने उससे पूछा कि तुम्हें ये नजर किसने अता की है? तो उसने कहा कि मेरे रब ने। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उसने कहा मेरे रब ने। बादशाह ने कहा कि मेरे बगैर भी और भी कोई तुम्हारा रब है? तो उसने कहा हाँ है, वो अल्लाह ताला है जो तुम्हारा भी रब है और मेरा भी रब है, बल्कि सारे जहानों का रब है। तो बादशाह ने उसे पकड़ लिया, सजा देना शुरू कर दी, यहाँ तक कि उसने लड़के के बारे में बता दिया
کہ اس لڑکے کو بادشاہ کے دربار میں لایا گیا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ یا میرے بیٹے کیا تم نے جادو کا اعلیٰ مقام حاصل کر لیا ہے اور اس درجہ پر پہنچ چکے ہو کہ پیدائشی نابینا کو نظر عطا کر دیتے ہو اور برس کے مرض والے کو بھی شفا دے دیتے ہو اور فلاں فلاں مرضوں کو بھی ٹھیک کر لیتے ہو؟ تو لڑکے نے جواب دیا، اے بادشاہ میں تو کسی کو بھی شفا نہیں دے سکتا، شفا تو صرف اور صرف میرا رب دیتا ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ اس بات کا سننا تھا کہ بادشاہ کو غصہ آ گیا تو اس نے اس لڑکے کو پکڑ لیا اور اس کو سزا دلوانی شروع کر دی تاکہ یہ بتائے کہ اس کو یہ سب کس نے بتایا ہے۔ اس لڑکے نے اس راہب کے متعلق سب بتا دیا۔ راہب کو بادشاہ کے دربار میں لایا گیا اور اسے کہا گیا کہ تم اپنے دین کو چھوڑ دو، لیکن اس نے انکار کر دیا۔ اس کے انکار کرنے پر آری منگائی گئی اور آری کو اس کے سر کے درمیان رکھ کر اسے چیرنا شروع کر دیا یہاں تک کہ اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ معزز ناظرین، اس کے انکار کرنے پر اس کے سر کے درمیان آری رکھ کر اسے چیر کر 2 ٹکڑے کر دیے گئے۔ پھر اس لڑکے کو لایا گیا اور کہا گیا کہ تم بھی اپنا دین چھوڑ دو۔ تو جب اس لڑکے نے انکار کر دیا، بادشاہ نے اس لڑکے کو اپنے فوجیوں کے سپرد کیا اور کہا کہ اس کو فلاں فلاں پہاڑ پر لے جاؤ۔ جب تم پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ جاؤ تو اسے پھر کہو کہ یہ اپنے دین کو چھوڑ دے، اگر یہ مان لے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہیں پہاڑ کی چوٹی سے اس کو نیچے پھینک دو۔ تو معزز ناظرین، جب وہ لوگ اس کو پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ تو مجھے ان سے بچا لے یا جس طرح بھی تو چاہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کرتے ہوئے اس پہاڑ کو زلزلہ سے متحرک کرتے ہوئے ان کو نیچے گرا دیا اور وہ لڑکا صحیح سلامت بادشاہ کے پاس لوٹ کر آیا۔ بادشاہ نے اپنے آدمیوں کا حال پوچھا تو اس نے بتایا کہ مجھے میرے رب نے، میرے اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے بچا لیا ہے اور ان کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ یہ سننا تھا کہ بادشاہ نے اس کو پھر اپنے کارندوں کے حوالے کیا اور کہا کہ اس کو ساتھ لے جاؤ اور اب کی بار اسے ایک کشتی میں سوار کرو، اور جب کشتی دریا کے درمیان میں پہنچے تو اس کو کہو کہ اپنا دین چھوڑ دے، اگر یہ دین چھوڑ دے تو بہتر بات ہے، ورنہ اس کو دریا میں پھینک دو۔ وہ لوگ اس لڑکے کو لے کر دریا کی طرف چلے گئے۔ کشتی میں سوار ہونے کے بعد اس نے دعا کی کہ اللہ جب تو چاہتا ہے تو مجھے ان سے بچا لے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کیا اور ان کی کشتی کو الٹا کر دیا، وہ سب دریا میں غرق ہو گئے اور لڑکا صحیح و سلامت بادشاہ کے پاس واپس آ گیا۔ بادشاہ نے اپنے ساتھیوں کا حال پوچھا، اس نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے بچا لیا ہے اور ان کو غرق کر دیا ہے۔ پھر اس لڑکے نے خود ہی بادشاہ کو کہا کہ تو مجھے اس وقت تک قتل نہیں کر سکتا جب تک میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل نہیں کرے گا، جیسے میں تمہیں کہوں ایسے اگر تو کرے گا تو تم مجھے قتل کر سکتے ہو ورنہ نہیں۔ بادشاہ نے پوچھا وہ کیا طریقہ ہے؟ اس نے کہا کہ سب لوگوں کو ایک کھلے میدان میں جمع کر لو اور مجھے کسی درخت کے تنے پر سولی چڑھا دو، پھر میرے ہی ترکش سے ایک تیر لے لو، پھر وہ تیر کمان کے درمیان رکھ لو اور پھر کہو بسم اللہ رب الغلام، اللہ کے نام سے شروع جو اس لڑکے کا رب ہے، پھر وہ تیر میری طرف پھینک دو، جب تم ایسے کرو گے تو مجھے قتل کر لو گے۔ بادشاہ نے لوگوں کو کھلے میدان میں جمع ہونے کا حکم دے دیا۔ اس لڑکے کو درخت کے تنے پر سولی چڑھا دیا گیا، پھر اس کے ترکش سے ایک تیر لے لیا گیا، پھر وہ تیر کمان کے درمیان رکھ دیا گیا، پھر کہا بسم اللہ رب الغلام اور پھر تیر اس کی طرف پھینک دیا۔ تو معزز ناظرین، وہ تیر اس کی کنپٹی پہ لگا اور اس لڑکے نے تیر لگنے کی جگہ اپنا ہاتھ رکھا تو فوت ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر سب لوگوں نے کہا آمنا برب الغلام،
आमाना बिरब्बिल गुलाम, आमाना बिरब्बिल गुलाम। हम उस लड़के के रब पर ईमान लाए, हम उस लड़के के रब पर ईमान लाए, हम इस लड़के के रब पर ईमान लाए। बादशाह के पास किसी शख्स ने आकर कहा, जिस बात से तुम डर रहे थे, कसम है अल्लाह ताला की वो तो हो चुका है। तुम्हारा डर तो तुम पर ही वाक़या हो चुका है, लोग तो ईमान ले आए हैं। बादशाह ने हुक्म दिया कि रास्तों में खाइयां खोदी जाएं। उसके हुक्म पर खाइयां खोदी गई और इनमें आग जलाने का हुक्म दिया गया। आग जला दी गई तो उसने कहा कि जो लोग दीन को ना छोड़े, इनको खाइयों में फेंक दो। जब वो लोग इस पर अमल करने के लिए एक औरत को लाए जिसके साथ उसका एक छोटा सा बच्चा भी था, तो औरत ने जब आग की खाई में छलांग लगाने से पहले जरा वक्फा किया, थोड़ी देर के लिए रुकी, तो उस बच्चे ने कहा, माँ सब्र करो और छलांग लगा दो क्योंकि तुम हक पर हो। मुफस्सरीन कराम मजीद ये बयान करते हैं कि जिन मोमिनीन को आग की खाइयों में फेंका गया था, अल्लाह ताला ने इनकी रूहों को पहले ही कब्ज कर लिया था और इनको निजात दे दी थी। आग ने खाइयों से बाहर निकलकर कुफ्फार को ही जो बादशाह की तरफ से मोमिनीन को आग में फेंकने पर मुकर्रर थे, अपनी लपेट में ले लिया और इनको जलाकर खाकस्तर कर दिया। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस तरह अल्लाह ताला ने बातिल को मिटाकर हक का बोल बाला कर दिया। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका और मेरा अल्लाह निगहबान।